अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा, दुरूद शरीफ की जब भी हम बात करते हैं या वीडियोस देखते हैं तो अक्सर हम लोग सुनते हैं बहुत बड़े बड़े वाक़यात, मोअज़्ज़ात, और हम जब खुद भी पढ़ते हैं तो हम यही एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारी दुआएं पूरी होंगी, एकदम कोई मोअज़्ज़ा हो जाएगा, और हमारी जो ख्वाहिशात होती हैं वो एकदम पूरी हो जाएंगी, जिनके हमें पूरा होने की उम्मीद भी नज़र नहीं आ रही है। तो ऐसा होता भी है, बीमारियों से आपको शफा मिल जाती है, आपको एकदम रिपोर्ट्स, आपकी मेडिकल रिपोर्ट्स बदल जाती हैं, आपके रिजल्ट का नतीजा, बहुत से मिरेकल्स होते हैं। आपको रूहानियत की राह मिल जाती है, आपको अच्छे पीरो मुर्शद, कामिल पीरो मुर्शद मिल जाते हैं, बहुत बहुत कुछ होता है। अच्छा, इस सारे सफ़र में जो एक चीज़ जिसका ज़्यादा ज़िक्र नहीं होता वो होता है कि दरूद शरीफ पढ़ने से ये आपकी ख्वाहिशात और जो चीज़ें पूरी होती हैं, लेकिन दरूद शरीफ पढ़ने से जो हमारे अंदर, हमारी आदात में, हमारे नीयतों में और हमारे बिहेवियर में, हमारी वैल्यूज़ में जो पॉजिटिव चेंज आता है ना, अक्सर हम लोग उसका जिक्र नहीं करते और ऑब्जर्व भी नहीं करते, क्योंकि देखिए ना, यूजुअली यही देखा जा रहा होता है कि वो बड़ी बड़ी ख्वाहिशात और चीज़ों पे जिक्र किया जा रहा होता है। तो ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट जर्नी है, और क्योंकि दरूद शरीफ का जो जर्नी होता है वो आपके बड़े मसाइल में तो आपको हेल्प करता ही करता है, लेकिन डेफिनेटली आपकी ना एक आपकी स्पिरिचुअल ट्रेनिंग करता है। यानी कि जो आपकी रूहानी नेचर है, या जो आप कह लें कि आपका इखलाक है, उसको बेहतर करता है, आपके दिल के हाल को बेहतर करता है, आपको हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में मुब्तला करता है, आपको शुक्रगुजारी आप में आ जाती है, और आपको अच्छे बुरे की तमीज़ आती है, आपकी माशाल्लाह सिक्स सेंस तेज़ होती है, और भी बहुत सारे ऐसे फ़ायदे होते हैं जो एकदम, जिसे कहते हैं ना कि जो हम गौर नहीं कर पाते, लेकिन कभी ना कभी ज़िंदगी में एक टाइम आता है कि जब हम मुड़ के देखते हैं, या दूसरे लोग हमारे इखलाक में जो इम्प्रूवमेंट होती है, और जो हमारी आप कह लें कि ट्रेनिंग होती है हमारी, उसको नोट करते हैं और कहते हैं कि भी अब तुम डिफरेंट बिहेव कर रहे हो, या तुम्हारा तो इखलाक बहुत अच्छा हो गया, बात बहुत अच्छी करना शुरू हो गया। तो या अगर आप देखें तो दरूद शरीफ जो पढ़ते हैं रेगुलर, उनके चेहरों पे एक अलग सा नूर आपको नज़र आता है। लोग उन्हें कहेंगे कि अगर ख़वातीन होंगी तो कहेंगी कि अच्छा, तुमने पता नहीं कोई अच्छा फेशियल करवा लिया है, या पता नहीं क्या तुम ट्रीटमेंट ले रही हो, लेकिन बेसिकली वो दरूद शरीफ का एक, आप कह लें कि दरूद शरीफ का नूर होता है जो दरूद पढ़ने वाले के चेहरे पर आता है। तो इसी सिलसिले में एक बहन जो माशाल्लाह ये दरूद इब्राहिमी पढ़ती हैं, और इनकी जो ऑब्जर्वेशन और चीज़ें हैं, इन्होंने मुझे भेजी थी, तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं, आप लोगों को भी इनकरेजमेंट मिले, और इन चीज़ों को आप जो दरूद शरीफ पढ़ते हैं आप भी ऑब्जर्व करें। और अगर आप चाहते हैं कि आपको बुरी आदत से छुटकारा मिल जाए, और एक आपकी जैसे कहते हैं स्पिरिचुअल ट्रेनिंग हो, ठीक है, आपके दिल की ट्रेनिंग हो, आपके दिमाग की एक अच्छे मैनर्स में ट्रेनिंग हो, तो आप इन बहन के इस वॉइस नोट को सुने कि ये क्या कहती हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप सबसे अपना दरूद इब्राहिमी का एक्सपीरियंस शेयर करूंगी। दरूद इब्राहिमी जो कि नमाज वाला दरूद भी है, इसके बारे में, बस दरूद के बारे में मेरे माइंड में हमेशा से एक चीज स्टक थी कि तमाम इबादतें अल्लाह ताला के लिए हैं, लेकिन दरूद एक वाहिद ऐसी इबादत है जो कि अल्लाह ताला खुद और उसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। तो वो मुझे होता था वो उसके क्या लेवल होगा कि जो अल्लाह ताला खुद भेजते हैं। फिर मैंने इसको पढ़ना शुरू किया, और शुरू में तो मैं काउंटर के बगैर ही पढ़ती थी। अच्छा, मैं काफ़ी मेरे अंदर नेगेटिविटी थी, मैंने खुद ही अज्यूम कर लेना चीज़ों को, जजमेंटल थी, खुद ही अपने से फजूल चीज़ें सोच के, और अपनी टेंशन, स्ट्रेस, ये। तो जब मैंने इसको पढ़ना शुरू किया तो मेरे घर वालों ने ये नोटिस किया सबसे पहले कि तुम बड़ी पोलाइट, और तुम्हारे में बड़ा एक चेंज आ गया, चीज़ों को इतना फील नहीं करती हो, बड़ी सेंसिटिव सी थी मैं ना। तो फिर फ्रेंड्स ने भी ऑफ कोर्स कहना करना,
تو جب میں نے یہ دیکھی اپنے اندر یہ کوالٹی جو کہ مجھے بھی بہت ظاہر ہے یہ پنچ کرتی تھی یہ چیز، تو پھر میرا اور یقین ہوا، پھر میرے ظاہر ہے وہ اتنا پڑھ کے آپ کو مہینہ پڑھ کے آپ کی سپیڈ بھی تیز ہو جاتی ہے، پھر میں نے اور اس کو پڑھنا شروع کر دیا نا بہت دل سے۔ پھر انہیں دنوں میں میری بھابھی نے مجھے شہاب نامہ وہ بک دی، آپ میں سے بہت سے لوگوں نے وہ پڑھی ہوگی، جس میں انہوں نے پرسنل اپنے ایکسپیرینس کے ساتھ شیئر کی ہوئی ہیں چیزیں، انسیڈنٹس، تو وہ پڑھا اور میرا دل کیا کہ میں اور پڑھوں۔ پھر جو سیکنڈ مجھے اپنے اندر چینج نظر آیا وہ یہ ہوا کہ میں جب سوتی تھی رات کو تو مجھے نا عجیب بے چینی والے خواب آتے تھے بہت نا، جب میں نے فجر ٹائم اٹھا تو عجیب میں نے بے چین ہونا، میں نے کہا اللہ تعالیٰ جی یہ جھوٹ ہو جو بھی خواب ہے، مطلب اس ٹائپ کی نا ڈری ہونا میں نے۔ تو مجھے بہت زیادہ سکون کی نیند بھی آتی تھی اور خواب بھی کوئی سچ نہیں الحمدللہ، کوئی مطلب عام جو نارمل آ جاتے ہیں خواب ایسے۔ تو اس طرح پھر ایک میں یہ بھی شیئر کروں گی، میرے لیے بہت وہ ہے کہ میری میموری نا چیزیں رکھ کے میں بھول جاتی تھی، لیکن اب مجھے یہ ہوتا ہے کہ میں نے کہیں بھی کوئی چیز رکھی ہو، لائک کچھ چیزیں آپ اپنا ہینڈ بیگ شفٹ کرتے ہو، اس میں سے مجھے وہ بھی یاد آ جاتی ہے، کیونکہ امپاسبل والی بات تھی میرے لیے کہ مجھے کبھی یاد نہیں آتا تھا۔ تو میں یہ کہوں گی کہ لٹرلی آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی پشت پر کسی کا ہاتھ ہے اور کوئی آپ کو ایگزیکٹ گائیڈ کر رہا ہے، ایگزیکٹ لائک آپ ایگزیکٹ اس چیز کو جا کے پکڑتے ہو جو آپ کے لیے ٹھیک ہوتی ہے۔ یہ ہوتا ہے برکت اتنی ہو جاتی ہے ہر چیز میں، کوئی کام آپ نے کرنا ہو جلدی سے ہو جاتا ہے، مطلب کوئی وہ رکاوٹ نہیں ہوتی کسی بھی چیز میں۔ میرا تو اب اتنا زیادہ ماشاءاللہ یقین ہو گیا ہے کہ میں کسی چیز میں کوئی سٹریس ہو جائے، کبھی کچھ ہو جائے تو میں فوراً سے پہلے درود شریف پڑھنا شروع کر دیتی ہوں کہ میں تو اب یہ درود اپنا جو میرے بیسٹ فرینڈ ہے میں اس کو پڑھنا شروع کر دیتی ہوں۔ میں نے یہ نام رکھا ہوا ہے اور میں نے پوری ایک فائل بنائی ہوئی ہے جس میں میں نے ڈیٹ کے ساتھ میں اپنے وہ لکھتی ہوں، کوانٹٹی لکھتی ہوں، اور پھر اس کو جو پڑھی ہوتی ہے اس پہ پریزنٹ لکھتی ہوں، اور پھر جو مطلب اگلا ہوتا ہے اس طرح سارا میں نے جتنا پڑھنا ہوتا ہے وہ پورا ایک بنایا ہوتا ہے میں نے کالم سا۔ اور دوسرا ہاں جی یہ تو ایک بہت زیادہ ایک فیکٹ ہے کہ درود پڑھنے سے آپ کو آنے والے جو حالات ہوتے ہیں نا ان کا آپ کو وائبز آنا شروع ہو جاتی ہے، آپ کو پتہ چل جاتا ہے، آپ کی سکس سینس کہنے تیز ہو جاتی ہے، آئی ڈونٹ نو اس کو جو بھی آپ نام دے لیں، لیکن آپ کو یو کم ٹو نو دا تھنگس بفور ٹائم۔ یہ تو بہت زیادہ ہے، مطلب ایک میری آزمائی ہوئی چیز ہے۔ اور آپ زندگی اتنی پرسکون ہو جاتی ہے، آپ اتنی اچھے طریقے سے آتی ہیں، آف کورس زندگی میں چھوٹی چھوٹی چیزیں آتی ہیں روز مرہ، آپ کو کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہوتی ہے، لیکن یو اسٹارٹ ٹیکنگ دی تھنگس ویری لائٹلی، یو نو، یہ ہوتا ہے۔ بس میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو درود پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، اور اچھی زندگی بسر کرنے کی ہدایت دے، آمین ثم آمین۔ اس جگہ پر آج جمعرات کا دن ہے، کہیں پہ جمعرات کی شام ہونے والی ہے اور پھر جمعے کی شب آئے گی، تو کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ چلتے پھرتے جیسے بھی ہو بہت زیادہ درود شریف پڑھیں، اور میری دعا ہے کہ آپ سب کو بہت زیادہ، بلکہ ہم سب کو بہت زیادہ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا ہو۔ صحیح بخاری میں حدیث شریف بیان کی گئی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تمام اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اور ہر عمل کا نتیجہ ہر انسان کو اس کی نیت کے مطابق ہی ملے گا۔ بس جس کی ہجرت دنیا کی دولت حاصل کرنے کے لیے ہو یا کسی عورت سے شادی کی غرض ہو، اس کی ہجرت انہی چیزوں کے لیے ہوگی جن کے حاصل کرنے کی نیت سے اس نے ہجرت کی ہے۔ بہت ساری دعائیں کریں، نہ صرف اپنے لیے بلکہ سب لوگوں کے لیے، تمام امت مسلمہ کے لیے آپ دعا کریں، بیکاز ہمیں نہیں پتا کہ ہماری کون سی دعا کس کے حق میں قبول ہو جائے۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔